मुश्किलात में आपको किसी मुशरिक बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं, ईसाई हिंदू रजूमी बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं। आप ये 4 कलिमात पढ़ते रहें। तो तमहीदी तौर पर मैं उम्मत मुस्लिमा की खिदमत में गुजारिश करूँगा कि रूटीन में चलते फिरते अक्सर औक़ात में आप ये 4 कलिमात बहुत ज़्यादा पढ़ते रहा करें। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ये जो 4 कलिमात है ना, अल कलिमात अल अर्बा, ये चोटी के अज़कार हैं। दुनिया का कोई वजीफ़ा इन 4 कलिमात के फ़ज़ाइल को नहीं पहुँच सकता। आप ये मेरा दावा कह लें, आप ये मेरी दरियाफ़त कह लें, आप ये मेरे मुताले का निचोड़ कह लें। जो बुज़ुर्ग, जो मेरी रूहानी वालिदा और जो मेरा भाई बेटी मुझे ये कहे कि शेख साहब मुख्तसर और आसान तरीन वजीफ़ा जिसमें अक़ीदा भी हो, जिसमें अजर भी हो और जिसमें इख्तिसार भी हो और वो आलीशान भी हो, वो कौन सा है, तो वो मैं यही रेफ़र करूँगा कि सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। अल्लाह तू पाक है, तेरी ज़ात भी पाक है, तेरी बात भी पाक है, तेरा फ़ैसला भी पाक है, तेरी शरीयत भी पाक है। अल्लाह मैं तेरा तारीफ़ करने वाला बंदा हूँ, तेरे गिले शिकवे करने वाला बंदा नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरे सिवा मेरा कोई नहीं, मेरा सच्चा इलाह तू है। तेरी ज़ात भी बड़ी है, तेरी बात भी बड़ी। तो ये जो है ना जी अल कलिमात अल अर्बा, 4 कलिमात, ये तो हज़ारों की तादाद में पढ़ते रहें। इसके लिए कोई एक तस्बीह सुबह, एक तस्बीह शाम करने की ज़रूरत नहीं है। बस इसको अब लातादाद पढ़ते रहें। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। हमारी जो किताब है ना ज़िक्र इलाही से मारिफत इलाही, उसमें बाकायदा इसमें मैंने 10-15 सफ़हात लिखे हैं इसके फ़ज़ाइल पर। फिर उसके बाद ख़ास कर कहा गया जी कि आप मुश्किलात के लिए कुछ वज़ाइफ बता दें, शिफा के लिए कुछ वज़ाइफ बता दें, जादू के लिए कुछ वज़ाइफ बता दें, रिज़्क़ के लिए कुछ वज़ाइफ बता दें। तो आइए सबसे पहले आप, तो उनमें से मैं 4 अज़कार आपको बतलाए देता हूँ। वैसे आप सरे दस्ती ये बात ज़हन में रख लें कि हमारी अक्सर मुश्किलात जो होती हैं वो हमारी खुद से पैदा की हुई होती हैं। मैंने देखा है कि लोग खामखा गैरों की ज़िंदगी में मुदाखलत करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा शक्की मिजाज है और माजी की तलख बातों में खुद को उलझा के रखना वो शायद कि बड़ा ज़रूरी समझते हैं। यानी मुश्किलात हमने खुद पाल रखी हैं, पैदा भी खुद की हैं और उनको बिल्कुल एक बूटे की तरह पानी भी देते रहते हैं, उस पौधे को ना बड़ा करते रहते हैं, मुश्किलात के पौधे को। तो मुश्किलात की वजह भी ये हमारी गफलतें हैं, सच्ची बात है। कई लोग मुश्किलात में इसलिए हैं कि उन्हें जानबूझकर अपनी बच्चियों की शादियाँ लेट की हुई हैं, बच्चों की शादियां लेट की हुई हैं। कई जगह पर मुश्किलात सिर्फ इसलिए है कि वहाँ गफलत बहुत ज़्यादा है, वहाँ सख्ती बहुत ज़्यादा है। तो हर सूरत मुश्किलात में आपको किसी मुशरिक बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं, ईसाई हिंदू रजूमी बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं। आप ये 4 कलिमात पढ़ते रहें। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये एक दुआ यूनुस है, एक दुआ इब्राहीम है और ये जो 2 दुआएं हैं ये हमारे आखिरी आका रसूल हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई दुआएं। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ताला तेरे सिवा मेरा कोई नहीं है, तू पाक है, कमी मेरे अंदर है, कोताही मेरे अंदर है। हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, मेरा अल्लाह मुझे काफ़ी है, वो मुझे छोड़ेगा नहीं, वही मेरा वकील है, मेरे सारे मामले सीधे करने वाला वो है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, अल्लाह मेरे अमाल तो इस काबिल नहीं है कि तेरे से मदद मांगूं, तो इसे मदद मांगता हूँ, तुझे तेरी रहमत का वास्ता दे के मदद मांगता हूँ। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और बज़ाहिर इस मुश्किल में मैं इतना बेबस हूँ कि या अल्लाह मैं कोई हरकत ही नहीं कर सकता, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैंने दाईं तरफ जाना है कि बाईं तरफ मुड़ना है कि सामने को होना है या पीछे को मैंने रुख करना है। तो ये जो 4 मैंने आपको अज़कार बतलाए हैं, ये हल्ले मुश्किलात के लिए, इसके लिए कोई एक तस्बीह करना ज़रूरी नहीं है सुबह शाम। इसको चलते फिरते बैठते उठते बावुज़ू पढ़ते रहें। मैं एक दफ़ा फिर दोहरा देता हूँ मुश्किलात के जो वज़ाइफ हैं। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। दूसरे नंबर पे आ जाइए शिफा के लिए। देखें वही बात है कि जैसे मुश्किलात हमने खुद पाल रखी है ना, इसी तरह बीमारियां भी हमने खुद पाल रखी हैं। हमारी गफलतों की वजह है हमारी बीमारियां। कोशिश करें अपनी ज़िंदगी से ये फास्ट फूड निकाल दें और ये ठंडे मशरूबात, सोडे वाले मशरूबात निकाल दें, ये जहर है। अल्लाह की कसम, जवानी की उम्र में नौजवान बूढ़े हो गए हैं, जवानी की उम्र में नौजवान मुहलिक अमराज में मुब्तला हो गए हैं। ये शवारमे, ये पिज़्ज़े, ये ब्रेलर, सुन्नत पे आ जाएं, शोरबे का इस्तेमाल करें। और मैं आपको रेफर करूंगा, फलों में से आप पपीते का ज़रूर इस्तेमाल करें, अमरूद का ज़रूर इस्तेमाल करें, शोरबे का ज़रूर इस्तेमाल करें।
زیتون اور دیسی گھی کو استعمال کریں، نبوی غذاؤں کو آپ اہمیت دیں۔ تو بہر صورت پرہیز اہم العلاج الوقایہ، عربی میں کہا جاتا ہے کہ بہترین علاج یہ پرہیز ہے۔ جس بندے کا پرہیز نہیں ہے نا وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ اور یقین کریں میں آپ کو یہ تجربہ بھی بتاتا ہوں، اور جو میں نے طب وغیرہ کو پڑھا ہے اس کا خلاصہ بھی بتاتا ہوں کہ صرف آپ رات کو لیٹ کھانا چھوڑ دیں، رات کا کھانا مغرب کے وقت کھا لیں، یا رات کا کھانا ویسے ہی چھوڑ دیں، کوئی ڈرائی فروٹ یا تھوڑا سا دودھ لے لیں اور آپ سے سو جائیں، 70% آپ کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ یہ جو راتوں کو ہوٹلنگ ہوتی ہے نا، ٹھنڈا تتا ہم کھانا کھاتے ہیں پھر اسی وقت سو جاتے ہیں، تو بیڑا غرق ہو جاتا ہے معدے کا، پورے وجود میں تیزابیت پھیل جاتی ہے۔ تو اینی ہو، میں کوئی میڈیکل طور پہ تو آپ کو نہیں بتا رہا، وظائف بتانا چاہتا ہوں حقیقت میں۔ ایک تو بیماری کے دنوں میں نا جی آپ یہ بہت زیادہ پڑھتے رہا کریں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ کسی بیماری نے اگر آپ کو چوزے کی طرح کمزور بھی کر دیا نا، آپ کی ہڈیاں بھی نکل آئی ہیں نا، اللہ معاف فرمائے، کوئی کینسر، کوئی یرکان، کوئی جراثیم، کوئی پرابلم آخری حدوں پر بھی ہے نا، تو آپ تھوڑا سا باوضو رہ کر ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار یہ پڑھتے رہے، یہ شفا ہے۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، یہ مومنوں کا وظیفہ ہے۔ اور دوسرا باوضو سورۃ الفاتحہ پڑھتے رہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ایک دفعہ پڑھ لیں شروع میں، اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، اسی طرح پوری سورۃ الفاتحہ شفا کی نیت سے پڑھتے رہے۔ اور اگر آپ کو زمزم مل جائے، اب تو پاکستان میں بھی مل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کے پڑوس میں ہے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بار بار لے کے آئے، ہزاروں بار لے کے آئے، اللہ تعالیٰ آپ کو حرمین کا راہی بنائے، اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو حرمین کا راہی بنائے۔ مجھے درجنوں لوگ کہتے رہتے ہیں شیخ صاحب ہمیں بھی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ آپ کی نسلوں کو بھی بیت اللہ کے حج نصیب فرمائے۔ بڑا نشہ ہے یہاں پر، بڑی عبادت ہے یہاں پر، بڑا وافر ہے زمزم یہاں پر۔ تو بیماری کے دنوں میں خاص کر اگر زمزم میسر آ جائے تو ایک کپ کو سامنے رکھ کر سورہ فاتحہ پڑھ لیں، اس پر کوئی تھوکنے کی پھونک مارنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ بطور علاج ایسے کر لیتے ہیں تو اس کا جواز بھی موجود ہے، تو 7 دفعہ یا 21 دفعہ، یا کوئی عدد ضروری نہیں ہے، چند دفعہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کے 7 دفعہ پڑھ لیں، ایک روایت میں موجود ہے 7 دفعہ کا تو ذکر آتا ہے، تو آپ زمزم پیتے رہیں دن میں 3-4 دفعہ، انشاءاللہ آپ یہ 3 کام کریں بیماری جڑ سے ختم ہو جائے۔ سورۃ الفاتحہ، ربنا آتنا فی الدنیا، زمزم، اور زمزم پر آپ فاتحہ پڑھ لیں تو کیا بات ہے، نور علی نور۔ تیسری بات رزق کے حوالے سے ہے، تو اس کے لیے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہوا ہے کہ رزق کو کھینچنے والی جو چیزیں ہیں نا وہ 3 ہیں، تسبیح، درود اور استغفار۔ سبحان اللہ وبحمدہ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم اغفر لی۔ اللہ آپ اپنی تعریفوں کے ساتھ پاک ہیں، میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے نبی پر اللہ درود نازل کر، ان کے درجے بلند کر، ان کی آل اور خون کے درجے بھی بلند کر۔ جہاں تک میرا معاملہ ہے سر تپا گناہوں میں ڈوبا ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ تسبیح، درود اور استغفار، اس کے لیے آپ کو یہ ڈبوں والے تعویذات ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، شرک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ شرک کر کے اگر کچھ ٹکے آ بھی گئے تو مجھے بتائیں وہ آپ کے کس کام کے ہیں۔ رزق میں کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، فوراً پریشان بھی نہ ہوا کریں، دیانت دار بنے، دیانت دار بنے، دیانت داری یہ بہت بڑی چیز ہے۔ اور جہاں تک جادو کے معاملات ہیں، اگر آپ جادو سے بچنا چاہتے ہیں تو میں بالخصوص آپ کو یہ ریفر کروں گا کہ آپ آیت الکرسی بہت زیادہ پڑھتے رہیں، سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں آپ بالخصوص رات کو تو لازمی پڑھتے رہیں، ایک دفعہ تو لازمی پڑھیں، باقی آیت الکرسی اپنے نفلوں میں پڑھیں، سنتوں میں پڑھیں، فرضوں میں پڑھیں، رات کو سوتے وقت پڑھیں، اور سورہ بقرہ کی آخری آیت پڑھیں، آخری تینوں کل پڑھیں، آخری تینوں کل صبح و شام 3 دفعہ پڑھیں، ہر نماز کے بعد 1 دفعہ پڑھیں، رات کو سوتے وقت مسنون طریقے کے مطابق 1 دفعہ پڑھ کے پھونک کر مل کر پھر پھونک کر پڑھ کر مل کر پھر پڑھ کر پھونک کر مل کر اپنے جسم پہ ہاتھ پھیریں، اور کثرت کے ساتھ یہ چیزیں کریں، اور چلتے پھرتے بیٹھتے اٹھتے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ 24 گھنٹوں میں اس کو 100 دفعہ تو لازم پڑھ لیں، باقی آپ چلتے پھرتے آپ کثرت سے پڑھتے رہا کریں۔ کوئی شک نہیں ہے کہ جو گندے پلید قسم کے جن ہوتے ہیں یہ لوگوں کو پریشان کرتے ہیں، ان کے اندر حلول کرتے ہیں، خون میں سرایت کر جاتے ہیں، دماغ کو معاف کرتے ہیں، اور انسان پر بہت سختی کے ساتھ اثر انداز ہوتے ہیں۔ لیکن اس وقت بعض نام نہاد عاملوں نے جنات کا جو پریشر ڈال کر آپ کو 24 گھنٹے پریشان کیا ہوا ہے کہ جی 200 دن اوپر کو ہے، 300 جن نیچے ہے، تیری آنکھوں میں 7 جن ہیں، تیرے بائیں 10 جن ہیں، تیرے اندر اتنے جن ہیں، یہ فلاں تیرے خاندان کے جن ہیں، تو ان چیزوں سے آپ پریشان نہ ہوں، آپ ان چیزوں کو کثرت سے پڑھیں، یہ نور ہیں چیزیں، یہ خیر ہیں چیزیں، دیہڑی دار عاملوں سے بچ جائیں، جو آپ سے منہ سے مانگ کر پیسے لیتے ہیں، اللہ کی قسم ایسے لوگوں سے بچ جائیں، اور بالخصوص جو بد عقیدہ لوگ ہیں ایسے لوگوں سے